अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। हम सूरह माइदा पढ़े हैं। सूरह माइदा का आज हम देखेंगे 14 रुकू, 14वां रुकू और आयत है 101। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए, ला तसअलू, ना तुम सवाल करो, अन अशिया, ऐसी चीज़ों के बारे में, इन अगर तुबदा लकुम, ज़ाहिर कर दी जाए तुम्हारे लिए या तुम्हें बता दी जाए, तसूकुम, बुरी लगे तुम्हें, व इन तसअलू, और अगर तुम सवाल करो, अनहा, उनके बारे में, हीना युनज़्ज़लुल कुरानु, उस वक़्त जब नाजिल किया जाता है कुरान, तुबदा लकुम, तो वो ज़ाहिर कर दी जाएंगी तुम्हारे लिए, अफ़ल्लाहु, दरगुज़र किया अल्लाह ने, अनहा, इनसे, वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला और बहुत हिल्म वाला, बहुत बुर्दबार है। ये जो ये आयत है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो लोग थे ना, वो बेजा सवाल किया करते थे। एक सहाबी थे, उन्होंने पूछा कि बताए मेरे वालिद कौन है, क्योंकि लोग उनके वालिद के बारे में शक करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह किया, और ये आयत एक दफ़ा तब मतलब इस बारे में काफ़ी पस मंज़र में काफ़ी बातें हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब हज की आयत उतरी कि हज जो है फ़र्ज़ किया गया, तो एक साहब भी पूछने लगे कि हर साल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी फरमाई। उन्होंने फिर सवाल किया हर साल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर खामोशी फरमाई। तीसरी बार जब उसने सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हुए और उन्होंने कहा कि अगर मैं हाँ कह देता तो तुम पर ये फ़र्ज़ हो जाता हर साल, जो कि तुम पूरा नहीं कर सकते थे, ये उम्मत के लिए बहुत मुश्किल हो जाता। और इसके अलावा और इस तरह के तरह तरह के सवाल थे, तो इनके बारे में अल्लाह ताला वार्न कर रहे हैं लोगों को कि जो तुम लोग आप वसल्लम से ऐसी बातें मत पूछो कि अगर तुम्हारे ऊपर वो खोल दिए जाए मामला तो तुम्हें बुरी लगे, तुम्हें वो मुश्किल लगने लगे, या तुम पर ऐसा बोझ आन पड़े जो तुम पूरा ना करने के अहल रहो। तो अल्लाह ताला ने दरगुजर फरमाया ऐसी बातों से, और अल्लाह ताला बख्शने वाला है और रहम करने वाला, और वो हलीम है बहुत। कद सअलहा, तहकीक सवाल किया था इनके बारे में, यानी ऐसे सवालात किए गए थे, कौमुन, एक कौम ने या लोगों ने, मिन कबलिकुम, तुमसे पहले, सुम्मा अस्बहु, फिर हो गए वो, बिहा काफिरीन, इनका इनकार करने वाले। यानी कि पहले भी कौम के साथ ऐसा हुआ कि अपने अम्बिया से वो ऐसे सवाल करते थे कि जो है जब उनके ऊपर खोल दिए जाते उनके जवाब, या उनके जो है वो उनको बता दिया जाता, तो वो उनके ऊपर भारी पड़ जाता, उनके लिए जो है वो उसको जो है पूरा करना या उस पर ईमान लाना जो मुश्किल हो जाता। जैसे कि जो है जो था ये हमने हिस्ट्री में पढ़ा है सूरह बकरा में, क्या जो है आप अल्लाह ने गाय ज़िबह करने का हुक्म दिया, तो वो सवालात में पड़ गए कि वो उसकी उम्र कितनी हो और उसका रंग कैसा हो और वो किस नस्ल की हो, इस तरह के सवालात में पड़ गए, और अल्लाह ताला मज़ीद सख्ती उनके ऊपर लगाते गए। और कहते हैं तफसीर में आता है कि अगर वो उसमें कहते ना कि इंशाअल्लाह ना कहते, क्योंकि उन्होंने कहा कि अगर अल्लाह ने चाहा तो हम कुर्बानी कर देंगे, तो अगर वो इंशाअल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल ना करते तो उन्हें हरगिज़ तौफीक न होती उस कुर्बानी करने की। तो इसलिए बेजा सवालात करना जो कि है उनसे मना फरमाया गया है। जैसे कि जो रूह है, इसके बारे में बेजा सवालात करने का हुक्म है। अल्लाह की ज़ात के बारे में, वो कब से है, वो कैसा है, ये सवालात करने से मना किया गया है। तो जहाँ अल्लाह ताला ने इसमें सहाबा ने फरमाया कि जहाँ अल्लाह ताला ने जो है इंसान के ऊपर वाज़े कर दिए, अवामिर वाज़े कर दिए, यानी कि अहकामात वाज़े कर दिए, नवाही वाज़े कर दिए कि जिन चीज़ों से रोका गया है, और जिन चीज़ों के बारे में खामोशी इख्तियार की गई है, मोमिन को चाहिए कि वो उनके बारे में खामोशी इख्तियार करे, कि ना कि उन्हीं की तहकीक में लगा रहे कि इनमें क्या जो है वो हिकमत और इनमें क्या बात है। तो ये जो है ये ऐसी बात थी, क्योंकि बाज़ मख्फी होती है कि जब इंसान पे खुले तो उसके लिए मुश्किल हो ये समझनी, या उसको जो है वो उसके लिए वो जो है ये वो उन पे ईमान लाना उसके लिए मुश्किल हो जाए। मा जअलल्लाहु, नहीं बनाया अल्लाह ने, मिम बहीरतिन, कोई बहीरा, वला साइबतिन, और ना साइबा, वला वसीलतिन, और ना वसीला, वला हामिन, और ना हाम, वलाकिन लज़ीना, और लेकिन वो जिन्होंने कफरू कुफर किया था, यफ्तरूना, वो घड़ लेते हैं, अल्लाहिल कज़िबा, ऊपर अल्लाह के झूठ, व अक्सरुहुम, और अक्सर उनके, ला याकिलून, नहीं वो अक्ल रखते। ये जो है ये चूँकि आप वसल्लम की आमद से पहले जो थे दीन इब्राहीमी में उन्होंने तहरीफ़ात करके जो थे वो बुतों की पूजा और इस तरह की जो थे तोहमात बेशुमार शामिल कर ली थी अपने मज़हब में। तो वो इन चीज़ों को जो मानते थे, बहीरा, और बहीरा कहते हैं एक ऐसी मादा
جو کہ جس کا دودھ نہ دوہا جائے، یعنی جس کا دودھ نہیں تھے دوہتے، وہ کیا کرتے تھے اس کو جو ہے وقف کر دیتے تھے بتوں کے لیے، اور اس کا دودھ نہیں تھے نکالتے، اور اس کا کان کاٹ دیتے تھے کہ سب لوگ جو اس بات کا احترام کرے کہ یہ جو ہے وہ بحیرہ ہے۔ اور صاحبہ ایسی ہوتی تھا، جانور ہوتا تھا جس پر سواری نہ ہو سکے، جس پر سواری نہیں تھے کرتے، اس کو بھی وہ وقف کر دیتے تھے وہ، اور اس پر عام لوگ سواری نہیں تھے کرتے۔ اور وسیلہ جو ہے وہ ایسی اونٹنی کا نام تھا، ایسی اونٹنی کو کہتے تھے جس نے 2 مادہ جنی اوپر تلے، یعنی اوپر تلے جو مادہ جنتی تھی اس کو وہ جو تھے وسیلہ کہہ کے اس کو اپنے جو ہے وہ خداؤں کے لیے وقف کر دیتے تھے۔ اور جو حام ہوتا تھا وہ ویسا نر اونٹ ہوتا تھا جس نے کئی زیادہ جو ہے وہ جس سے بچے ہو چکے ہوں، تو اس کو بھی جو ہے نا وہ بوڑھے کو تو جو ہے نا وہ پھر وہ اپنے کے لیے وقف کر دیتے تھے بتوں کے لیے۔ بیسکلی یہ جو ان کے چڑھاؤں کی قسمیں تھی یہ عربوں میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سب چیزوں کا انکار کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بحیرہ اور صائبہ اور وسیلہ اور جسام ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی تفریقات پیدا نہیں کی ہیں۔ جو چھپائے ہیں وہ حلال ہیں کھانے کے لیے، ان کا دودھ پینے کے لیے ہے، اور وہ اگر سواری کے لیے استعمال کیے جائیں تو وہ سواری کے لیے ہیں۔ ایسی یہ کوئی چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے، بلکہ یہ صرف ایک جھوٹ ہے جو ان کافروں نے اللہ کے اوپر گھڑ لیا ہوا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ، اور جب کہا جاتا ہے لہم ان کے لیے، تعالوا آؤ، اِلیٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ، طرف اس کے جو نازل کیا اللہ نے، وَإِلَى الرَّسُولِ، اور طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، قالوا، وہ کہتے ہیں، حسبنا، کافی ہے ہمیں، ما وجدنا علیہ، جس پر پایا ہم نے اوپر جس کے آباءنا، اپنے آباء و اجداد کو۔ کہ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ جو اللہ تعالیٰ نازل کر رہا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی طرف نازل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہمارے لیے وہی باتیں کافی ہیں جس پہ ہمارے آباء و اجداد قائم تھے۔ اولو، کیا بھلا اگرچہ کانا ہوں آباؤہم، آباء و اجداد ان کے، لا یعلمون، نہ وہ جانتے، شیئن، کچھ بھی، ولا یہتدون، اور نہ وہ ہدایت یافتہ ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ سوال کرے کہ ان کے آباء و اجداد کو بھی، چاہے وہ بتوں کے بھی پڑے میں پرستش میں کچھ بھی نہ جانتے، پھر بھی آپ انہی کی پیروی کرو گے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، علیکم انفسکم، لازم ہے، علیکم مطلب تم پر، انفسکم تمہاری جانیں ہیں، یعنی لازم ہے تم پر بچانا اپنی جانوں کو، لا یضرکم، نہیں نقصان دیں گے تمہیں، من ضل، جو بھٹک گئے، اذا ہدیتم، جب ہدایت پا چکے تم، الی اللہ مرجعکم، طرف اللہ ہی کے لوٹنا ہے تمہارا، جمیعا، سب کے سب، فینبئکم، پھر وہ خبر دے گا تم کو، بما کنتم، جو تھے تم، تعلمون، تم عمل کرتے۔ یہ جو یہ آیت ہے اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے، مطلب اس میں اپنی جان کو بچانا ضروری ہے، اور یہ کہ اگر آپ ہدایت پا گئے ہو تو کوئی جو گمراہ ہے وہ آپ کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ امر بالمعروف و نہی عن المنکر جیسے مقدس حکم کی جو ہے پیروی چھوڑ دیں۔ کیوں کہ جب یہ جو اس وقت کچھ صحابی تھے، جب انہوں نے یہ آیت پڑھی تو انہوں نے کہا کہ جو ہے ہم تو ایمان لے آئے، تو جو بھٹکے ہوئے ہیں وہ ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتے، ہمیں ان سے کیا لگے اب۔ تو اس پر اس وقت کے صحابہ نے کہا تھا کہ نہیں، جو قرآن پاک ہے اس میں کچھ آیتیں جو ہیں وہ گزرے وقت کے بارے میں ہیں، جیسے ہمیں بنی اسرائیل کے بارے میں بتایا جاتا ہے، کچھ موجودہ احکامات ہیں، اور کچھ روز محشر کی باتیں ہیں، جسے قیامت کے دن کے بارے میں کیا ہوگا اس کے بارے میں ساری آیات ہیں، وہ بھی جو کہ پوری بھی نہیں ہوئی ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے یہ آیت ہے، اس کے بارے میں صحابہ نے فرمایا کہ یہ ابھی اس کا وقت نہیں آیا، ابھی تم امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرو، تم اچھائی دیکھو، اچھائی کا حکم دو، اور برائی دیکھو تو اس سے روکو تم، کہ ایسا نہیں کہ تم ہدایت پا گئے ہو تو جو بھٹکا ہوا ہے اس کو تم چھوڑ دو اس کے حال پہ۔ تو یہ آیت ہے اس کے بارے میں فرمایا گیا کہ ایک ایسا دور آئے گا کہ جب آپ کسی کو ہدایت کی طرف بلاؤ گے تو آپ کی جان کو نقصان پہنچانے تک پہنچ جائیں گے لوگ۔ تو جب تک ایسا دور نہیں آتا تب تک آپ جو ہو ایسا نہیں کر سکتے کہ بھئی میں تو ایمان پا گیا تو میں بس اپنے سیدھے راستے پہ چلتا ہوں، تو لوگ جو گمراہ ہیں انہیں میں چھوڑ دوں۔ تو جب تک لوگ ہدایت کی بات سنتے ہیں، آپ ہدایت کی بات کہو، اس کے بارے میں بھی حکم صحابہ نے اس کی تفسیر اسی طرح کی کہ آپ سے بھلائی کی بات اگلے کو بتاؤ، اگر وہ نہ مانے تو اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، لیکن آپ اگلوں کو برائی میں چھوڑ نہیں سکتے کہ آپ یہ کہو کہ آپ کی برائی کو دیکھو اور آپ کہو کہ بھئی وہ تو برا ہے تو وہ جو مرضی کرتا رہے، میں تو بس ہدایت کے راستے وہ تو میں ٹھیک ہوں۔ تو اور اللہ تعالیٰ کی طرف سب کو جمع ہونا ہے، اور اللہ تعالیٰ پھر ہمارے جو ہے اعمال کے بارے میں ہمیں خبر دیں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا، یہ اب یہ ایک مسئلہ یہاں پہ آ گیا ہے گواہی کو لے کے،
या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, शहादतु बैनिकुम सॉरी गवाह हो तुम्हारे दरमियान, इज़ा जब हज़रा अहदुकुमुल मौत, आए हाजिर हो जो या आए तुम में से किसी एक को मौत, हीनल वसीयत इस्नानी, वक्त वसीयत के दो, ज़वा अदलिन अदल वाले, मिनकुम तुम में से, औ आखरानी या दो और, मिन गैरिकुम तुम्हारे अलावा से, इन कुन तुम ज़रबतुम फिल अर्दी, अगर हो तुम सफ़र कर रहे ज़मीन में, फ़असाबतकुम फिर पहुँचे तुमको, मुसीबतुल मौत जो है मौत की मुसीबत। ये इस आयत है, इसमें आया है कि अगर जब मौत के वक्त जो है जब तुम में से किसी को मौत आए तो वो दो अदल वाले लोगों को, यानी ऐसे लोग जिसके बारे में उसे यकीन हो कि वो बेईमानी नहीं करेंगे, उनको जो है वो गवाह बनाए, वो उनमें उसके अपनों में से हो, मिनकुम से मुराद उसके अपने भी हो सकते हैं, अहले ईमान भी हो सकते हैं, और वो मिन गैरिकुम में, और दूसरे दो और उसके अलावा जो है गैरिकुम में से मुराद दूसरे कबीले के भी हो सकते हैं और गैर मुस्लिमों में से भी हो सकते हैं, या आपके ख़ानदान के अलावा भी हो सकते हैं। और उसने कहा फरमाया उससे आगे कि अगर तुम सफ़र में हो ज़मीन में और तो अगर तुमको मौत की मुसीबत पहुँचे तो अपने लिए गवाह अपने पास मुकर्रर कर लो। तहबिसूनहुमा, तुम रोक लो इन दोनों को, मिन बाद सलाती, बाद नमाज के, फ़युक़सिमानी, फिर वो दोनों कस्में खाएँ, बिल्लाही अल्लाह की, इनिर्तबतुम, अगर शक करो तुम, यानी अगर तुम्हें इन दोनों में जिनको तुम्हारे अपने हैं, तुम जिनको अपने लिए गवाह मुकर्रर कर रहे हो मुश्किल मौत के वक़्त के करीब, तो अगर तुम्हें उन पर शक है कि वो कोई खुदा न खास्ता बेईमानी करेंगे तो तुम उनको रोक लो नमाज के जो है मस्जिदों में, और नमाज के बाद वो अल्लाह की कसम खाएं जो है तुम्हारे पास, अगर तुम्हें उन पर कोई शक हो तो क्या कसम खाए, ला नश्तरी, नहीं हम बेचेंगे, भी सामानन भी साथ इनके, सामानन कोई कीमत, या ना लेंगे हम, नश्तरा होते हैं ख़रीदना बेचना, ठीक है ना, नहीं लेंगे हम कोई कीमत, वलो का नज़ल कुर्बा, अगरचे हों रिश्तेदार, वला नक्तुम, और ना हम छुपाएंगे, शहादतन गवाही को, शहादत अल्लाह गवाही को अल्लाह की, क्योंकि गवाही तो अल्लाह की अमानत होती है, इन्ना बेशक इज़न तब, यानी अगर हम ऐसा कर बैठे, यानी गवाही को बेच बैठे या बदल बैठे, लामिनल आसिमीन, अलबत्ता होंगे हम गुनहगारों में से, कि अगर जो शख्स जो गवाह मुकर्रर करता है, अगर उसको उन पर कोई शक है, दो गवाह वो अपनों में कर सकता है, दो वो घरों में कर सकता है। और इसमें जो है बाद में फ़िक़ही मसाइल आए हैं कि बाद में अहकामात आए हैं कि आप जो हो सफ़र की हालत में आप अगर मुसलमान नहीं पास मिलते तो आप गैर मुस्लिमों को गवाह मुकर्रर कर सकते हो, वरना आप नहीं कर सकते इनको मुकर्रर, आप मुसलमान ही गवाह मुकर्रर करते हो। तो जो है इसकी तफसीर में ये भी आती है बात। और लेकिन अगर आपको उन पे जो जिनको आपने अपने लिए मुकर्रर किया है अगर शक है तो उनसे कसम लो कि अगर उन्होंने कोई आपकी गवाही को बदला तो जो है वो क्या जो है वो गुनहगार हो जाएंगे। फ़इन उसरा, फिर अगर इतला हो जाए यानी मालूम हो जाए अला इस पर अन्नहु मस्तहक़ा कि बेशक वो दोनों मुस्तहिक हो गए, यानी जिन्होंने पहले कसम उठाई थी इसमन गुनाह के, यानी कि वो अपनी कसम तोड़ बैठे हों। फ़आखरानी, तो दूसरे यानी जो दूसरे और गवाह होंगे, यकूमानी, वो दोनों खड़े हो जाए, मकामाहुमा, इन दोनों की जगह, मिनल्लज़ीन इस्तहक़्क़ा, उन लोगों में से हक़ साबित हुआ उन लोगों में से हक़ साबित हुआ है अलैहिम, जिन पर अलैहिमुल अव्वलीना अलैहिमुल अव्वलीना जो है उनकी जगह खड़े हो कि जिनके बारे में हक़ साबित हो गया है, यानी बात साबित हो गई है जो पहले थे दोनों। फ़युक़सिमानी, फिर वो दोनों कसम खाएं कि जो बाद वाले हैं, अगर पहले दो जो अपनी कसम से फिर जाते हैं तो बाद वाले दो उनकी जगह खड़े हैं और फिर वो कसम खाएं बिल्लाही, अल्लाह की, ला शहादातुना, अलबत्ता गवाही हमारी, अहक्कु, ज़्यादा सच्ची है, मिन शहादातिहिमा, इन दोनों की गवाही से, वमा अतदैना, और नहीं ज़्यादती की हमने, इन्ना, बेशक हम, इज़न यानी अगर हम ऐसा करें तब, लमिन ज़ालिमीन, अलबत्ता हम ज़ालिमों में से होंगे।
ذالکا ادنا یہ زیادہ قریب ہے ایاتو کہ وہ لائیں بالشہادتی گواہی کو اللہ وجہہا اوپر اس کی اصل کے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سب سے بہتر بات تو یہ کہ وہ گواہی کو اس کی جو اصل حالت ہے اسی پہ لے کے آئیں۔ او یخافو یا وہ ڈرے ان تردا ایمان کہ رد کر یا وہ اس بات سے ڈرے کہ رد کر دی جائیں گی ان کی قسمیں بعد ایمانہم ان ورثا کی قسموں کے آگے، یعنی کہ جو بعد میں بھی قسمیں کھا رہے ہیں وہ بھی اس معاملے میں ڈریں کہ جو ہے ان کی جو قسمیں ہیں وہ رد جو ہے وہ ورثا کی قسموں کے آگے رد کر دی جائیں گی۔ غلط بات یعنی کہ اس سے جو ہے وہ گریز کریں اور صحیح شہادت سامنے لائیں۔ واتقوا اللہ اور ڈرو اللہ سے، واسمعوا اور سنو، واللہ اور اللہ لا یہدی القوم الفاسقین نہیں وہ ہدایت دیتا فاسق قوم کو، ایسے لوگوں کو جو فاسق ہوتے ہیں گنہگار ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح اور غلط کی جو ہے تمیز سے جو ہے اس کی پہچان اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیشہ ہمارے دلوں میں اس کو اجاگر رکھے اور ہم لوگ کو جو ہے قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا سب خیال رکھیے گا اور اس کو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ویڈیوز ملتی رہیں، نیکسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملے، اور اس علم کو پڑھ کے اپنے پیاروں میں شیئر ضرور کیا کیجیے، خود انہیں پڑھ کر بتائیں، خود انہیں سمجھائیں، یہ اللہ تعالیٰ اس کا آپ کے حق میں بھی اجر لکھے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔